आउज़ बिल्लाह मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तारिया हुण गल वध गई है। हुण गल्लां जन्नत दे टिकटां तक पहुंच गई हैं। अब बातें बहुत आगे चली गई हैं। दीन और मज़हब का इस्तेमाल किया जाने लगा है। जितना कोई गिर सकता है हम एक दिन अंदाज़ा लगाते हैं, अगले दिन उससे ज़्यादा गिरी हुई बात सामने आ जाती है। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तानी सियासत के हवाले से जो आज वीडियो सामने आई है उस हवाले से बात करूंगा और इस वीडियो की वजह से जो असरात हैं वो बात करेंगे। लेकिन अभी अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे इल्तमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक करें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोस में कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था, अब बातें बहुत आगे चली गई हैं। कुछ अरसा पहले हमने देखा था कि राना सनाउल्लाह ने मुबश्शिर लुकमान के प्रोग्राम में कहा था कि नवाज शरीफ का इस्तकबाल हज से भी ज़्यादा अजीम है। ये मेरे पास क्लिप मौजूद है, अगर किसी को चाहिए हो तो वो मुहैया किया जा सकता है। हज से भी ज़्यादा बड़ा काम नवाज शरीफ का इस्तकबाल करना है। फिर हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब ने जब वापसी का ऐलान किया 21 अक्टूबर को, जो कि अब से कुछ 4-5 दिनों के बाद है, उन्होंने कहा कि मैं 21 अक्टूबर को वापस आऊँगा। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि मरियम नवाज साहिबा ने जलसे प्लान करने शुरू किए। पहला जलसा शादरा में हुआ जो जलसी कहलाया, फिर कॉर्नर मीटिंग में तब्दील हो गया। उसके बाद दूसरा जलसा टोका न्याज़ के एरिया में हुआ, वो भी वलीमा कहलाए शुरू में, और फिर जो उसके अंदर के हालात थे वो भी नज़र आ गए। फिर मरियम नवाज साहिबा ने जीसी कॉलेज लाहौर में खिताब का इरादा किया, लेकिन वहाँ के हालात भी उनको पता लग गया कि वहाँ पर भी अब उनकी दाल नहीं गल सकती। वहाँ पर भी बहुत सारे मुखालफत का सामना करना पड़ेगा, चोर के नारे और बहुत सारी ऐसी बातें जो कि सोशल मीडिया पर मारूफ हो रही हैं, उनका सामना करना पड़ेगा। तो वो उन्होंने खिताब कैंसिल किया। हमजा शहबाज ने जलसा किया, वो भी जलसी से ज़्यादा, बल्कि कॉर्नर मीटिंग से ज़्यादा नहीं हो सका, या फ़ोटोशॉप जो भी होता है, रात को आधी रात को जो जलसे होते हैं उसकी हालात क्या होते हैं वो कोई छुपी हुई बात नहीं है। और फिर ये ऐलान, पहले मुस्लिम लीग के जलसों में जो बातें होती थी वो खाने की बातें होती थी, बिरयानियाँ, कौरमे, कीमे वाले नान, ये बातें होती थी। फिर बात आगे बढ़ी और बातें पहुंच गई मोटरसाइकिल तक। एक शख्स ने ऐलान किया कि जो बंदा 500 बंदे लेके आएगा उसको एक होंडा 125 दी जाएगी। मुल्क में पेट्रोल तो है नहीं, होंडा 125, और वो भी 500 बंदों पर। बड़ी सस्ती डील थी। और अब ये इस डील को एक एक्सटेंडेड वर्जन मिल गया। मुस्लिम लीग नून के एक साबिक MPA साहब ने कहा है कि नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने जो भी जाएगा उस पर उसको जन्नत का टिकट मिल जाएगा। और उसमें ये भी उन्होंने कहा कि अपनी बात में दम पैदा करने के लिए ये जिस तरह उस MPA ने, साबिक MNA जो भी है, उसने जो बकवासियात की हैं मज़हब के नाम पर, ज़ाहिर है ये मज़हब कार्ड खेलने की कोशिश की है। कुछ अर्सा पहले हमने देखा कि एक घटिया इंसान जो पकड़ा गया था जिसने कहा था कि वो नेकियां बेच रहा है, 10 रुपए में 1 लाख नेकियां और 100 रुपए में 1 लाख नेकियां। कोई अब पाकिस्तान में ये हालात हैं तो फिर अब ये लोग किस तरह नहीं आएंगे। ये एक कार्ड उन्होंने खेलने की कोशिश की। कहा कि जी आले रसूल जन्नत की टिकटें दिया करते थे, अब मैं दे रहा हूं। खुद को आले रसूल के बराबर कह रहे हैं। साहबा कराम की तो बात ही कुछ और है, आले रसूल तक बात पहुंच गई।
صحابہ کے مرتبے تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، اور یہ آل رسول تک پہنچ گئے ہیں جو کہ صحابہ کے بھی سردار ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو بندہ مینار پاکستان جلسے میں جائے گا اس کو جنت کا ٹکٹ مل جائے گا۔ اب اس کے اوپر کون بات کرے گا؟ کیونکہ انہوں نے دین کو تو اپنے گھر کی لونڈی بنا رکھا ہے، مولوی فضل الرحمان تو ان کے گھر کا پالتو ہے، اس پر تو بات، اس بندے سے تو بات ہو ہی نکل نہیں سکتی، نہ ہی اس کی پارٹی کا کوئی بندہ کرے گا بات۔ مولوی فضل الرحمان کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جس طرح کے سیاسی بیانات وہ بندہ دیتا ہے، مذہب کا سیاست میں استعمال جس طرح وہ کامیابی سے کرتا ہے آج تک کسی نے نہیں کیا ہوگا، اور اب یہ بیان آ گیا۔ ہم نے مولوی فضل الرحمان کا ایک بیان بڑا مشہور ہوا تھا تک بہت عرصہ پہلے کہ عورت کی حکمرانی حرام ہے۔ بے نظیر صاحبہ نے چونکہ ان کو اپنی ساتھ ملانے سے انکار کیا تھا، یہ نواز شریف کے ساتھ ملے، مریم نواز صاحبہ کے ساتھ بہت اچھے خوشگوار موڈ میں ان کی تصویریں بھی آتی رہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ سیاسی بیان دیا تھا۔ بلاول بھٹو کے ساتھ جب یہ ملے، بلاول زرداری کے ساتھ ان کا الحاق ہوتا رہا، تو پھر وہ سارا فتویٰ غائب ہو گیا۔ اب وہ شرف مروت کے جو الفاظ ہیں میں وہ دہرانا نہیں چاہتا، انہوں نے جو کہا تھا کہ بڑھ گیا سارا پروگرام، تو پھر بڑھ گیا۔ شیر افضل مروت صاحب کے الفاظ تھے، تو یہ سارا کچھ۔ اور اب پھر انہوں نے جس طرح ہم نے دیکھی ہیں باتیں، میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی بیان کیا کہ انہی کے لیڈر، انہی جماعت کے، مولوی فضل الرحمان کی جماعت کے جو پالتو ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی جب انہوں نے تحریک انصاف کے خلاف نفرت کا اظہار شروع کیا تو تصویریں بھی ایسی جاری کی، اور پھر انہوں نے پاکستان کے نام پر پیر رکھا ہوا۔ یہ تصویریں بھی موجود ہیں انٹرنیٹ پر، کوئی چھپی ہوئی باتیں نہیں ہیں۔ فلسطین کے موضوع پر بھی ہم نے دیکھا کہ مولوی فضل الرحمان نے کہا کہ اسرائیلیوں یہودیوں کے بچوں کا خیال کرو، اور اب یہ فتویٰ کہ آل رسول جنت کے ٹکٹ دیتے تھے، اب میں بھی جنت کے ٹکٹ دے رہا ہوں، جو بندہ نواز شریف کے استقبال کے لیے جائے گا اس کو جنت کی ٹکٹ مل جائے گی۔ خدا کا خوف کرو یار، استغفر اللہ۔ اب یہ یہاں تک باتیں آپ پہنچی ہیں، یہاں تک باتیں آپ پہنچی ہیں، وہ بریانیاں، وہ قورمے، وہ قیمے والے نان، وہ چکن پلاؤ کی باتیں اب پیچھے رہ گئیں۔ ہونڈا 125 تک کی باتیں کی گئی تو وہ سارا کچھ بھی پیچھے رہ گیا۔ ملک میں پیٹرول ہی نہیں ہے تو پھر ہونڈا 125 لے کر کیا کریں گے لوگ؟ اور اب جو بات سامنے آئی وہ ہے کہ جنت کا ٹکٹ، کیا یہ جنت کا ٹکٹ کامیاب ہو سکے گا؟ کیا یہ جنت کا ٹکٹ کا جو حربہ ہے وہ لوگوں کو لانے میں کامیاب ہو سکے گا؟ وہ سوال جو ہر کوئی کرنا چاہ رہا ہے، ہر کوئی کر رہا ہے کہ اس قسم کے الفاظ کی ضرورت کیا تھی، کیوں ضرورت پیش آئی؟ کیا نواز شریف نے ایسا کہا، یا شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اس طرح کے واقعات کو یقیناً قابل مذمت ہے۔ اب یہ توہین مذہب کے زمرے میں آتا ہے کہ یہ شخص اپنے آپ کو اہل بیت رسول کے برابر لے جا رہا ہے، چونکہ یہ خود کہہ رہا ہے کہ جی اہل بیت رسول جنت کے ٹکٹ دیا کرتے تھے، میں بھی جنت کے ٹکٹ دے رہا ہوں۔ صحابہ کرام کو بائی پاس کرتے ہوئے یہ اہل بیت رسول کی برابری کی کوشش کر رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ اب اس پر کوئی مولوی بولے گا تو ہم انتظار کریں گے کہ کون سا مولوی بولتا ہے، کون سا مولوی فتویٰ لگانے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر وہ نون لیگیوں کے شر سے بچ بھی جاتا ہے۔ انتظار رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں پنپنے والے ان فتنوں کو نیست و نابود فرمائے، پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔